बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्सलुकल जन्नत वअऊदु बिका मिनन्नार। اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. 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 اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين.
اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمني يا ارحم الراحمين. أستغفر الله العظيم. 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 سبحان الله وبحمده سبحان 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 الله العظيم.
സുബ്ഹാനല്ലാഹി വബിഹംദിഹി സുബ്ഹാനല്ലാഹിൽ അലീം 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 സല്ലല്ലാഹു അലാ മുഹമ്മദ് സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം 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 അല്ലാഹുമ്മ സ്വല്ലി അലാ മുഹമ്മദ് യാ റബ്ബി സ്വല്ലി അലൈഹി വസല്ലം.